अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ। तो आज की स्टोरी भी बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। स्टोरी को ज़रूर पूरा सुनिएगा। और जितने लोग मेरे चैनल पे नए हैं उन सब से गुजारिश है कि मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप सबको मिल सके। तो चलते हैं स्टोरी की तरफ। हमारी कोयले से भरी मालगाड़ी कराची से कोयटा की तरफ रवाना हुई। हम 5 लोग थे, 2 ड्राइवर, 2 हेल्पर और 1 गार्ड। रात का वक्त था और हवा में खनकी थी, मगर सफ़र आम लग रहा था। अचानक एक सिग्नल पर हमें रोका गया। रेलवे कंट्रोल की हिदायत पर एक तेज़ रफ्तार मुसाफिर गाड़ी को गुजरने देना था। हम एक वीरान इलाके में खड़े थे। सामने दूर तक जंगल फैला हुआ था। सब खामोशी से इंजन के अंदर बैठे इंतज़ार कर रहे थे। ड्राइवर अकरम ने सिगरेट जलाई और बाइक की तरफ झांका। ये कौन सी जगह है? हेल्पर नबील ने धीमे लहजे में पूछा। ये जंगल नुमा इलाका है, यहाँ अक्सर सिग्नल पर खड़ा होना पड़ता है। अकरम बोला। कुछ ही देर में मुसाफिर गाड़ी गुजर गई, मगर हमारा सिग्नल अभी भी सुर्ख था। गार्ड मंसूर ने रेडियो पर दोबारा रब्ता करने की कोशिश की, मगर सिग्नल बंद था। इंजन बंद होने लगा, जैसे किसी ने जानबूझकर बंद किया हो। ड्राइवर ने दोबारा स्टार्ट किया, मगर कुछ ना हुआ। जंगल की तरफ से हवा के साथ कुछ सरगोशियाँ सी आने लगीं। जंगल की तरफ से हल्की सी सरसराहट सुनाई देने लगी। नबील ने खिड़की से झांका तो दरख्तों के बीच कुछ हरकत महसूस हुई। क्या कोई जानवर है? इसने आस्था से कहा। ड्राइवर अकरम ने जवाब दिया, हो सकता है, जंगली इलाका है। अचानक इंजन की लाइट्स बंद हो गईं। मुकम्मल अंधेरा छा गया। सब चौंक गए और जल्दी से टार्च निकाली गई। मंसूर ने पिछले डब्बों में जाकर चेक किया। सब खाली और खामोश थे। वापस आते हुए उसे लगा जैसे किसी ने इसको पीछे से पुकारा हो। इसने पलट कर देखा, मगर वहाँ कोई नहीं था। यहाँ कुछ ठीक नहीं लग रहा, इसने धीमे लफ्ज़ों में कहा। अकरम ने मोबाइल निकाल कर नेट चेक किया, मगर सिग्नल गायब थे। गाड़ी में कुछ गड़बड़ है या फिर हमें कोई रोक रहा है। दूसरा हेल्पर सोच में पड़ गया। एक बार फिर हल्की सी हंसी की आवाज़ आई, जैसे कोई बच्चा छुप कर हंस रहा हो। सब एक दूसरे की तरफ देखने लगे। अब ये मामूली बात नहीं रही थी। बाहर गुप्त अंधेरा और दरख्तों के बीच कोई साया हरकत कर रहा था। ड्राइवर अकरम ने कहा, मुझे बाहर जाकर इंजन चेक करना होगा। नबील ने टार्च दी और दोनों हेल्पर इसके साथ उतर गए। बाहर खनक हवा चल रही थी, मगर हवा में कुछ बोझल सा महसूस हो रहा था। इंजन खोलते ही ऐसा लगा जैसे किसी ने अंदर से खींचा हो। क्या तुमने देखा? नबील की आवाज़ कपकपाई। अकरम ने नज़रें दौड़ाई। पटरी के पार एक साया दरख्त के पीछे खड़ा था। साया धुंधला था, मगर इंसानी शक्ल का था। हल्की सुर्ख आंखों में चमक रही थी। अचानक वो साया गायब हो गया, जैसे कभी था ही ना हो। तीनों जल्दी से वापस इंजन में चढ़ गए। मंसूर ने पूछा, क्या देखा तुमने भी? अकरम ने सर हिलाया, हाँ, मगर वो इंसान नहीं था। रेडियो अब भी बंद था और सिग्नल सुर्ख ही रहा। सब ने महसूस किया कि गाड़ी हल्की सी हिल रही है, जैसे कोई चढ़ रहा हो। दरवाजे की जंजीर हल्की सी बजी, जैसे किसी ने छुआ हो। बाहर जंगल में फिर से वही साया एक दरख्त की शाख पर बैठा नजर आया।
منصور دروازہ بند کرنے کے لیے آگے بڑھا مگر دروازہ خود بخود بند ہو گیا۔ سب نے ایک دوسرے کو دیکھا، کسی نے دروازے کو ہاتھ تک نہیں لگایا تھا۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ ہیلپر ندیم کی آواز میں خوف تھا۔ اچانک گاڑی کے پچھلے ڈبے سے کسی کے چلنے کی آواز آئی، جیسے کوئی بوٹ پہن کر آہستہ آہستہ چل رہا ہو۔ نبیل نے کہا، گاڑی تو خالی ہے، پھر یہ آوازیں کس کی ہیں؟ اکرم نے ٹارچ لے کر باہر نکلنے کی ضد کی۔ مجھے دیکھنا ہے۔ جیسے ہی وہ نیچے اترا، اسے پٹری کے کنارے کوئی کھڑا نظر آیا، ایک گوڑا شخص، پرانا کالا کوٹ اور ہاتھ میں لانٹین۔ یہ گاڑی کہاں جا رہی ہے؟ اس نے بھاری آواز میں پوچھا۔ اکرم نے کہا، کوئٹہ۔ مگر آپ کون ہیں؟ بوڑھا شخص مسکرایا، میں اس گاڑی کا مسافر ہوں جو اسی جنگل میں کبھی نہیں پہنچی۔ پھر وہ دھواں بن کر ہوا میں اڑ گیا۔ اکرم نے پیچھے دیکھا، گاڑی کا دروازہ خود بخود بند ہو چکا تھا۔ اب سب جان چکے تھے، یہ معمولی خرابی نہیں، کچھ اور تھا۔ نبی کھڑکی سے باہر دیکھ رہا تھا جب اچانک اس کی سانسیں رک گئی۔ درختوں کے بیچ ایک لاش جھول رہی تھی، جیسے پھندا لگا ہو۔ وہ لاش ہلکی ہوا کے ساتھ جھول رہی تھی، مگر اس کی آنکھیں کھلی تھیں۔ نبیل چیخ مارنے ہی والا تھا کہ لاش نے گردن گھما کر اسے دیکھ لیا۔ وہ پیچھے ہٹا، ٹارچ اس کے ہاتھ سے گر گئی۔ اکرم نے فوراً اسے سنبھالا۔ کیا ہوا؟ وہ درخت، لاش، مگر وہ ہل رہی تھی۔ نبیل اکھلا گیا۔ سب بھاگ کر کھڑکی کے پاس آئے، مگر اب وہاں کچھ نہیں تھا، صرف درخت، اندھیرا اور ٹھنڈی بے جان ہوا۔ منصور نے فیصلہ کیا کہ سب انجن میں اکٹھے رہیں، کوئی اکیلا نہ جائے۔ ندیم نے دھیرے سے کہا، ہم کسی اور ہی دنیا میں آ گئے ہیں شاید۔ اچانک انجن کی لائٹ ایک بار پھر خود بخود جل اٹھی، مگر اب وہ سرخ رنگ کی روشنی دے رہی تھی، جیسے خون کی روشنی ہو۔ پچھلے ڈبے سے کسی کے زور سے دروازہ پیٹنے کی آواز آئی۔ یہ گاڑی صرف انسانوں کی نہیں رہی، منصور نے آہستہ سے کہا۔ سب کے دل زور زور سے دھڑکنے لگے۔ دروازہ مسلسل بج رہا تھا۔ اکرم نے آہستہ سے آگے بڑھ کر دروازے کی جھیری سے باہر جھانکا۔ کچھ بھی نظر نہ آیا، صرف اندھیرا اور درختوں کی ہلکی سرسراہٹ۔ پھر ایک سفید چہرہ چوری کے سامنے آیا۔ آنکھیں نہیں تھیں، صرف سیاہ گڑھے۔ اکرم پیچھے ہٹا اور چیخ مار دی۔ سب اس کی طرف لپکے۔ وہ چیز انسان نہیں تھی، اس کی آواز کانپ رہی تھی۔ منصور نے کہا، ہمیں باہر نہیں جانا چاہیے، کچھ اس گاڑی کے آس پاس منڈلا رہا ہے۔ اچانک دروازہ زور سے کھل گیا، مگر وہاں کوئی نہیں تھا، صرف زمین پر گیلی مٹی میں ایک قدموں کا نشان تھا، الٹے قدم۔ نبیل نے کہا، یہ نشان کسی انسان کے نہیں ہو سکتے، یہ تو جانور جیسے ہیں۔ ندیم نے کھڑکی سے باہر دیکھا تو درختوں کے بیچ سفید کپڑوں میں ایک عورت کھڑی تھی۔ اس کے ہاتھ زمین سے لمبے تھے اور وہ بغیر پلک جھپکائے گاڑی کو دیکھ رہی تھی۔ اس نے آہستہ سے ہاتھ اٹھایا اور اشارہ کیا، جیسے بلانے لگی ہو۔ اچانک گاڑی کا ہارن خود بخود بجنے لگا، وہی پرانا زنگ آلودہ ہارن۔ یہ گاڑی شاید اب کبھی نہ چلے، منصور نے ٹھنڈی سانس بھری۔ رات کا تیسرا پہر ہو چکا تھا، نیند کسی کو نہیں آ رہی تھی۔ سب انجن کے اندر دب کے بیٹھے تھے، خاموشی گہری ہوتی جا رہی تھی۔ اچانک گاڑی کے نیچے کسی کے گھسیٹنے کی آواز آئی، جیسے کوئی لوہے کے کرزے گھسیٹ رہا ہو۔ اکرم نے ہمت
की और आस्था से नीचे झांका। एक पुराना रेलवे यूनिफॉर्म पहने शख्स हाथ में रेंच लिए रेंग रहा था। इसका चेहरा आधा जला हुआ था और एक आग बाहर निकली हुई थी। वो इंजन के नीचे रेंगता हुआ पीछे की तरफ जा रहा था। नदीम ने पहचाना, ये तो वही मैकेनिक है जो 2 साल पहले इसी जंगल में लापता हुआ था। मंसूर ने लरजती आवाज़ में कहा, इसकी लाश कभी मिली ही नहीं थी। नीचे से हंसी की आवाज़ आई, फिर अचानक वो मैकेनिक गायब हो गया, जैसे ज़मीन निकल गई हो। गाड़ी हल्की से हिलने लगी, जैसे कोई इसके नीचे से गुज़र रहा है। सब ने अपनी अपनी आंखें बंद कर ली और दिल तेज़ धड़कने लगा। और तब ही रेडियो पर एक आवाज़ आई, क्या कोई सुन रहा है? रेडियो से आने वाली आवाज़ ने सबको चौंका दिया, मगर ये वाजिया नहीं थी। आवाज़ कटी कटी सरगोशियों जैसी थी, जैसे कई लोग एक साथ बोल रहे हों। अकरम ने रेडियो को झंझोड़ा, मगर सिग्नल बिल्कुल मध्यम थे। अचानक वही आवाज़ फिर आई, इस बार वाजिया, पीछे मत देखना। सब ने एक दूसरे की तरफ देखा। पीछे कोई था। नबील की गर्दन आस्ता आस्ता पीछे घूमी, फिर वो साकत हो गया। उसकी आंखें फैल गईं और चेहरा सफ़ेद हो गया। वो बिल्कुल मेरे पीछे खड़ा है। उसकी सांस रुकने लगी। नदीम ने झटके से उसे आगे खींचा, मगर पीछे कुछ नज़र न आया। सिर्फ एक सर झोंका आया, जैसे कुछ अंदर से गुजर गया हो। फिर रेडियो बंद हो गया, जैसे किसी ने तार काट दी हो। बाहर से सीटी की आवाज़ आई, मगर वो मुसाफिर गाड़ी की सीटी नहीं थी। वो एक पुरानी भारी और दूर से आती ट्रेन की आवाज़ थी, जो रुकी कभी नहीं। मंसूर ने धीरे से कहा, हम इस पटरी पर है जहाँ वक्त भी रुक जाता है। घड़ी पर रात के 3 बजे थे, मगर ये वक्त गुजर ही नहीं रहा था। नबील ने कहा, हम कब से यहीं बैठे हैं, 3 बजे से आगे क्यों नहीं बढ़ रहे? सब ने अपनी घड़ियाँ निकाली। सबकी सुइयाँ 3 पर रुकी हुई थी। शायद हम किसी वक्त के दायरे में फंस गए हैं। नदीम की आवाज़ बुझी हुई थी। अकरम ने बाहर देखा तो उसे एक और ट्रेन आती दिखाई दी, मगर वो ट्रेन ज़मीन पर नहीं, फ़िज़ा में चल रही थी, धुआं, शोर और चीखों के साथ। इसके डब्बे जले हुए, खिड़कियां टूटी हुई और अंदर से लोग झांक रहे थे। इनके चेहरे काले, झुलसे हुए और आंखें सफ़ेद थी। जैसे ही वो ट्रेन हमारे पास से गुजरी, एक औरत ने हाथ बाहर निकाला। वो हाथ इंजन के शीशे पर ज़ोर से लगा। शीशा फ़ौरन धुंधला गया। मंसूर चीखा, ये वही ट्रेन है जो 10 साल पहले जलकर गायब हो गई थी। सब सहम गए। अब बात वाज़िया हो रही थी। ये सिर्फ जंगल नहीं, कुछ और था। रेलवे की पुरानी रूहें, गुमशुदा मुसाफिर और वक्त का टूटा दायरा। अचानक इंजन की लाइट फिर बंद हो गई और मुकम्मल खामोशी छा गई। अंधेरे में एक सरगोशी आई, अब तुम भी मुसाफिर हो गए हो। सबकी आंखें खौफ से फैली हुई थी, जैसे वो सरगोशी अभी तक इनके दिमाग में गूंज रही हों। हम क्या करें? नबील ने कहा, यह सब हकीकत नहीं लग रहा। अकरम ने रेडियो दोबारा चेक किया, मगर वो खामोश था, जैसे किसी ने इसका राब्ता मुंतका कर दिया हो। अचानक गाड़ी की खिड़कियाँ खुद ब खुद खुलने लगी। एक सर्द हवा का झोंका अंदर आया और फिर एक बू आना शुरू हुई, गंदी मिट्टी और जले हुए गोश्त की बू। मंसूर ने अपने आप को संभालने की कोशिश की। ये सब हमारे ज़हन की गुमराही नहीं हो सकती। बाएं दरख्तों के बीच एक स्याह धुंध नज़र आ रही थी, जैसे वो धुंध ट्रेन के पीछे चल रही हो। वो कुछ और नहीं, बस वक्त की कैद है, नबील ने चुपके से कहा। वो धुंध ट्रेन के सामने आकर रुक गई और फिर इसमें से
انسانوں کے سائے نکلنے لگے۔ ان کے جسم جھلسے ہوئے تھے، آنکھیں بغیر پلکوں کے کھلی ہوئی تھیں اور وہ تیز قدموں سے ہماری طرف بڑھنے لگے۔ اکرم نے انجن کی رفتار بڑھانے کی کوشش کی مگر انجن پھر سے رک گیا۔ ایک خاتون کی آواز سنائی دی، تمہیں میرے ساتھ آنا ہوگا۔ اس کا چہرہ دھند میں غائب ہو گیا اور سب سر ٹرین کی طرف بڑھنے لگے۔ ندیم نے کہا، یہ نہیں ہو سکتا، یہ تو وہ لوگ ہیں جو اسی ٹریک پر مرے تھے۔ اچانک ایک زور کی آواز آئی، ٹرین کا ہارن، لیکن یہ ہارن انسانی آواز کی طرح تھا۔ ہارن کی آواز اتنی زوردار تھی کہ سب کا دل دھڑکنے لگا، جیسے وہ گھنٹوں سے سنا جا رہا ہو۔ یہ کس کا ہارن ہے؟ نبیل نے کانپتی آواز میں پوچھا۔ گاڑی کی لائٹ پھر سے مدھم ہو گئی اور ایک گہری خاموشی چھا گئی۔ سب کے دلوں میں ایک ہی سوال تھا، کیا ہم اس جال سے باہر نکل پائیں گے؟ اچانک دروازہ کھلنے کی آواز آئی اور پھر ایک انسان کا سایہ اندر آیا۔ وہ ایک بوڑھا شخص تھا جس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک تھی۔ تم سب یہاں کیوں پھنس گئے ہو؟ اس نے سوال کیا۔ منصور نے کہا، ہم بھی یہی جاننا چاہتے ہیں، یہ ٹریک تمہاری تقدیر کے ساتھ جڑا ہے۔ بوڑھے نے جواب دیا، تم سب کو واپس جانا ہوگا۔ لیکن وہ کیسے واپس جائیں گے؟ وہ ٹریک تو ایک مستقل راستہ بن چکا تھا۔ بوڑھے نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا اور کہا، یہ ٹریک تمہیں کبھی نہیں چھوڑے گا۔ اچانک ٹرین کی سیٹی پھر سے گونجی مگر اس بار یہ آواز پیچھے سے آ رہی تھی۔ باہر ایک اور ٹرین آتی ہوئی دکھائی دی مگر وہ ریت کے بجائے خون سے بھری ہوئی تھی۔ ہر ڈبہ خوفناک چیخوں سے گونج رہا تھا، جیسے اس میں زندہ انسانوں کے بجائے مردہ روحیں سوار ہوں۔ اکرم نے کہا، ہمیں فوراً یہاں سے نکلنا ہوگا، لیکن اس کے الفاظ مکمل ہونے سے پہلے وہ خون کی ٹرین بالکل سامنے آ چکی تھی۔ خون کی ٹرین ٹریک پر رینگتے ہوئے ہمارے قریب آ رہی تھی اور اس کی آواز ہولناک تھی۔ جیسے ہی وہ ٹرین ہمارے پاس پہنچی، اس کے دروازے کھل گئے اور اندر سے سانسوں کی بے ترتیب آوازیں سنائی دیں۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ ندیم کی آواز کانپ رہی تھی، یہ تو ہم جیسے لگ رہے ہیں۔ ایک چیخ کے ساتھ ایک شخص باہر گرا لیکن اس کا جسم بے جان اور جلا ہوا تھا۔ بوڑھے شخص نے کہا، یہ وہ ہیں جو اس ٹریک پر پھنس گئے ہیں اور اب وہ تمہیں اپنا حصہ بنانا چاہتے ہیں۔ ٹرین کا دھواں آہستہ آہستہ ہماری طرف بڑھنے لگا اور سب کچھ دھندلا سا ہونے لگا۔ پھر ایک لڑکی کی آواز آئی، ہم واپس جانے والے نہیں، تمہیں آنا ہوگا۔ وہ آواز دروازے کے پاس سے آئی اور پھر دروازہ خود بخود کھلنے لگا۔ نبیل نے چمکدار نظر سے باہر جھانکا لیکن اس کے سامنے ایک بھی شخص نہیں تھا، صرف سیاہ دھند تھی۔ ہمیں ان جنوں سے بچنا ہوگا، اکرم نے کہا، یہ جانیں نہیں صرف روحیں ہیں۔ اچانک ٹرین کی سیٹی پھر سے گونجی مگر اس بار یہ آواز ہمیں اپنے اندر سے آئی، کیا ہم بھی ان میں سے بن گئے ہیں؟ منصور نے پریشانی سے پوچھا۔ وہ سب آہستہ آہستہ ہمیں گھیرنے لگے جیسے ہم کسی اور دنیا میں پھنس گئے ہوں۔ پھر ٹرین کے آگے سیاہ درختوں کا ایک اور ہجوم نظر آیا، جیسے وہ ہمیں اپنی طرف کھینچ رہے ہوں۔ ہمیں باہر نکلنا ہوگا نہیں تو ہم بھی ان کے ساتھ کے ہوں گے۔ اکرم کی آواز میں شدت تھی۔ ٹرین کی سیٹی کی آواز اب دل دلانے والی ہو چکی تھی، جیسے وہ ہمارے اندر تک سرسراہٹ کر رہی ہو۔ ہم یہاں سے نکلنے کی کوشش کریں، منصور نے کہا، لیکن ہمیں یہ جنگل عبور کرنا ہوگا۔ سب نے اپنی سیٹیں چھوڑ دیں اور دروازے کی طرف دوڑنے لگے مگر دروازہ بند تھا۔ اچانک درختوں کے بیچ ایک سایہ حرکت کرتا ہوا دکھائی دیا اور پھر وہ سایہ دھند میں غائب ہو گیا۔ وہ ہمیں دیکھ رہے ہیں، نبیل نے چیخ کر کہا، ہمیں اب ان کا پیچھا نہیں کرنا چاہیے۔
बूढ़ा शख्स जो अब तक खामोश था अचानक बोला, ये जंगल तुम्हें कभी नहीं छोड़ेगा। इसके अल्फाज में एक अजीब सी हकीकत थी, जैसे वो हमें रोकने की कोशिश कर रहा हो। हम इस जंगल से निकलकर कहीं भी नहीं जा सकते। अकरम ने धीरे से कहा, यहाँ वक्त नहीं चल रहा। फिर दरख्तों में से एक चीख सुनाई दी और एक शक्ल तेजी से हमारी तरफ आती हुई दिखाई दी। ये जंगल अब हमारे लिए विंदा हो चुका है, नदीम ने खौफ से कहा। हमें इसका हिस्सा बनना पड़ेगा। अचानक एक दरख्त से कुछ गिरा। ये एक इंसानी हाथ था जो खून से रंगा हुआ था। ये हमारे ही हाथ है, नबील ने कहा। ये हम ही हैं जो इस जंगल में फंस चुके हैं। दरख्तों की शाखों से हंसी की आवाज़ आने लगी और फिर दरख्त खुद ब खुद हमें अपने दरमियान घेरने लगे। एक दरख्त के नीचे कच्चा सा दरवाज़ा खुला जिसमें हमें अंदर जाने का कहा जा रहा हो। ये जंगल हमें कभी नहीं जाने देगा। अकरम की आवाज़ में बेबसी थी। दरख्तों के दरमियान कच्चा दरवाज़ा खुला था, जैसे वो हमें अंदर बुलाने की कोशिश कर रहा हो। सबका दिल धड़क रहा था और किसी को समझ नहीं आ रहा था कि हम क्या करें। ये हमें कहाँ ले जाएगा? नदीम ने आस्था से कहा, यह जगह तो हमने कभी नहीं देखी। अकरम ने हिम्मत की और दरवाजे की तरफ कदम बढ़ाया। हो सकता है वहाँ से निकलने का कोई रास्ता हो। जैसे ही अकरम ने दरवाज़ा खोला, अंदर से एक सर्द हवा का झोंका आया और हम सब ने एक साथ सांस ली। दरवाज़ा खुलते ही हम एक तंग गली में आ गए जो पूरी तरह से तारीक में डूबी हुई थी। हम कहाँ हैं? नबील ने डरते हुए पूछा। यहाँ तो कुछ भी नज़र नहीं आ रहा। अचानक एक चमकदार रोशनी सामने आई और फिर एक बहुत बड़ी छाँव हमारे सामने आई। ये तो वही जगह है, मंसूर की आवाज़ लरस रही थी। हम वापस उसी ही नुक्ते पर पहुंच गए हैं। हम एक ऐसे दायरे में फंस चुके थे जहां पर रास्ता इसी दरवाजे तक वापस आ रहा था। फिर अचानक वही पुरअसरार आवाज़ आई, तुम यहाँ से कभी नहीं जा पाओगे। वो आवाज़ दरख्तों के दरमियान से आ रही थी, जैसे वो दरख्त भी हमारी तकदीर का हिस्सा हों। हमें इस जगह से निकलना होगा या हम भी इन दरख्तों की तरह एक दिन यहाँ फंस जाएंगे। अचानक दरवाज़ा बंद हो गया और हम सब एक दूसरे की तरफ देखने लगे। अब कोई रास्ता नहीं बचा था। फिर सब कुछ ताकत हो गया और हमें एक अजीब सी सर्दी महसूस होने लगी, जैसे जंगल हमारे अंदर घुस गया हो। दरवाज़ा बंद होने के बाद हमें एक शदीद सन्नाटे का सामना था, जैसे दुनिया भर की आवाज़ें रुक गई हों। सबकी सांसें तेज और बेतरतीब हो चुकी थीं। हर शख्स खौफ में डूबा हुआ था। हम कहाँ हैं? ये क्या हो रहा है? नबील ने कहा, यह सब कुछ हकीकत नहीं लगता। अकरम ने एक कदम आगे बढ़ाया, लेकिन जैसे ही उसने कदम रखा, ज़मीन ने शोर मचाना शुरू कर दिया। अचानक नीचे से एक गमगीन चीख आई और सब ने एक साथ पीछे हटना शुरू किया। दरख्तों की शाखें तेज़ तेज़ हरकत करने लगी और ज़मीन भी धड़कने लगी, जैसे कुछ जिंदा हो गया हो। फिर एक पुराना चेहरा धुंध में से निकला, वही स्याह आँखों वाला इंसान जो पहले हमें रेलवे ट्रैक पर मिला था। तुम यहाँ से कभी नहीं जा सकोगे, इसने एक जली हुई आवाज़ में कहा। इसकी आवाज़ में एक ऐसी ताकत थी कि सबके दिलों में एक सर्द लहर दौड़ गई। वो चेहरा करीब आया और बोला, तुम अब हमारे हिस्से बन चुके हो, तुम्हारा नाम भी हमारे साथ चलेगा। फिर अचानक दरख्तों के दरमियान से एक रोशनी नज़र आई, जैसे कोई बहुत बड़ी ट्रेन आ रही हो। ये ट्रेन हमें हमेशा के लिए ले जाएगी, अकरम ने कहा। ये वो ट्रेन है जिसे हम छोड़ कर आए थे। ट्रेन की आवाज़ ज़ोर से गूंजने लगी और हम सब ने एक आखिरी बार अपनी तरफ देखा। हमें इल्म हो चुका था, अब हम यहाँ से नहीं जा सकेंगे। ट्रेन का धुआं हमारे जिस्मों में
سرسراہٹ کرنے لگا اور ہمیں ایک عجیب سی نیند کا احساس ہونے لگا۔ پھر ایک آخری نصیحت سنائی دی اور سب کچھ مکمل طور پر خاموش ہو گیا۔ ہم بھی اور وہ جنگل بھی اب کبھی ختم ہونے والا نہیں تھا۔ صبح ہوئی تو بیک اپ ٹیم آئی۔ بیک اپ ٹیم نے ہم سب کو اٹھایا۔ ہم انجن کے باہر جنگل میں بے ہوش پڑے ہوئے تھے سب۔ بیک اپ ٹیم نے ہم سب کو ہوش میں لایا تو ہمیں کچھ سمجھ نہ آیا کہ ہم اس ٹرین کے باہر جنگل میں کیسے بے ہوش پڑے تھے۔ پھر بیک اپ ٹیم نے ہماری ٹرین ٹھیک کی اور ہم سب وہاں سے روانہ ہوئے۔ ہم سب گھر پہنچ کر 1 مہینے تک بیمار رہے اور اس کے بعد ہم نے اس کے بارے میں کبھی نہیں سوچا۔ تو یہ تھی دوستو آج کی خوفناک کہانی۔ امید کرتا ہوں یہ کہانی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ایسے مزید کہانیاں سننے کے لیے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب کریں تاکہ نیکسٹ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ سب کو مل سکے۔ ملتے ہیں اگلی سٹوری میں، کب تک کے لیے خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔